खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आखिरकार वही हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी। भारत में बड़ी बगावत मंजर-ए-आम पर आ गई। कश्मीरी भारत नवाज क़यादत भी भारतीय हुकूमत की मुस्लिम दुश्मनी से आजिज़ आ चुकी है। कश्मीर की साबिक वज़ीर आला और भारतीय हुकूमती आम रुकन महबूबा मुफ्ती ने भारतीय झंडा उखाड़ फेंका। कॉन्फ्रेंस के दौरान जबरदस्त ऐलान कर दिया। मोदी सरकार के मुंह पर जोरदार तमांचा। आर्टिकल 370 बहाल करो तब तिरंगा लगाएंगे। इस बयान पर भारतीय मीडिया सीख पा हो गया। मोदी ने बड़े अहकामात जारी कर दिए। लद्दाख की लड़ाई की असल हकीकत वाज़ेह हो गई। कैसे पाकिस्तान और चीन ने मुश्तरका प्लान की मदद से कश्मीर की आज़ादी की राह हमवार की और अंदरूने कश्मीर कब और कैसे लावा उबलने वाला है, आज की इस अहम वीडियो में हम आपके सामने दिलचस्प हक़ाइक़ रखने जा रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, पिछले साल भारत की इंतहा पसंद हुकूमत ने 5 अगस्त को आईनी दहशतगर्दी का इर्तिकाब करते हुए कश्मीर के बारे में आर्टिकल 370 और 35A हज़फ कर दिए थे और रियासत जम्मू और कश्मीर को अपनी जुग्राफियाई हदूद में शामिल कर लिया था। ये इकदाम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की सरीहन खिलाफ वर्जी था, जिनमें कश्मीर की हैसियत तब्दील करने का इख्तियार कश्मीरी अवाम को दिया गया था। मगर भारत ने सलामती काउंसिल की इन करारदादों को ठुकराया और अपने आइन की भी धज्जियां बखेर डाली। भारत का मकसद ये था कि वो आईनी रुकावट दूर कर दी जाए जिसके तहत गैर कश्मीरी बाशिंदे कश्मीर में जायदाद नहीं खरीद सकते थे और न रियासत जम्मू कश्मीर की शहरियत हासिल कर सकते थे। मगर आईनी जाहरियत के बाद भारतीय हिंदुत्व हुकूमत ने कश्मीर में गैर रियासती बाशिंदों के दाखिले का दरवाजा खुलवा दिया है और इसका मकसद सिर्फ ये है कि कश्मीरी 90 लाख मुसलमानों को अक़लियत में तब्दील कर दिया जाए और इन पर हिंदू अक्सरियत मुसल्लत कर दी जाए। भारत हिटलर और इसराइली पॉलिसियों पर चल रहा है और कश्मीरियों की 2 नस्लों को तह तेग कर चुका है। इसने चुन चुन कर नौजवानों को शहीद किया और उनके मकानों, उनकी दुकानों और उनके सेबों के बागात पर हिंदुओं का कब्जा करवा रहा है। भारत की ये तमाम इकदामात बुनियादी इंसानी हकूक के आलमी चार्टर के मुनाफी हैं और UN के मुतअद्दिद ज़ैली इदारों के मंजूर शुदा कवायद की रूह से वो जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है और इन जराइम की फहरिस्त इस कदर तवील और तकलीफ देह हो चुकी है कि मकबूजा वादी की हिंदू नवाज क़यादत भी चीख उठी। प्यारे दोस्तों, वादी कश्मीर के हवाले से इंतहाई अहम खबर यह है कि बिलाखिर मकबूजा कश्मीर के सियासी रहनुमा खुलकर भारत के खिलाफ ऐलान बगावत कर चुके हैं और बड़े इकदाम किए जा रहे हैं। इस अमल ने मोदी समेत उसके हवारियों के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा कर दी है। मंजर-ए-आम पर आने वाली हालिया कश्मीरी बगावत की बड़ी मिसाल ये है कि पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी PDP रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारतीय झंडे को उतरवा फेंका और ये काम कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने किया, जिन्हें भारत नवाज कश्मीरी रहनुमा होने का एजाज हासिल है। महबूबा मुफ्ती ने ऐलान बगावत करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस से भारतीय झंडा हटवाया तो भारतीय मीडिया तिलमिला उठा। मोदी सरकार पर कड़ी तनकीद करते हुए मकबूजा कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती का कहना था कि जब तक भारतीय सरकार हमारे हकूक वापस नहीं करती उस वक्त तक उन्हें इंतखाब लड़ने में कोई दिलचस्पी नहीं है। वज़ीर आज़म मोदी जब नाकाम होते हैं तो कश्मीर और 370 जैसे इश्यूज को उठाते हैं और हकीकी इश्यूज पर बात नहीं करना चाहते। महबूबा मुफ्ती ने इल्जाम लगाया कि बीजेपी और मरकज के पास कोई हकीकी मसला नहीं है और ना ही दिखाने के लिए कोई काम है, लिहाजा वो तकारीर में ऐसी बातें कर रहे हैं। इनके पास वोट मांगने के लिए, दिखाने के लिए कुछ नहीं है। अब आप जम्मू और कश्मीर में जमीन खरीद सकते हैं। हमने आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया है। फिर वो कहते हैं कि वो वैक्सीन मुफ्त तकसीम करेंगे। महबूबा मुफ्ती ने मोदी सरकार को आईना दिखाते हुए ये भी कहा कि भारत को बीजेपी के मंशूर पर चलने की बजाय दस्तूर पर चलना चाहिए। कश्मीर का झंडा भारत से नाता जोड़ता था, लेकिन अब सूरत हाल इससे बरक्स है। उन्होंने ऐलान किया कि जब तक कश्मीरी परचम और आर्टिकल 370 की वापसी नहीं होती तब तक भारत से कोई वास्ता नहीं। नाज़रीन ग्रामी, कश्मीरी रहनुमा महबूबा मुफ्ती के इस अमल पर आलमी सियासत समेत पूरे भारत में एक हलचल पैदा हो चुकी है, क्योंकि इसे बड़ी बगावत के तौर पर देखा जा रहा है और यह भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने चीन के साथ मिलकर कश्मीरी क़यादत को साथ मिला लिया है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि गुज़श्ता चंद दिनों से चाइना से ये खबरें आ रही हैं कि चीनी फोर्सेस जल्द ही कश्मीर में दाखिल होंगी। इसके अलावा गुज़श्ता रोज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में महबूबा मुफ्ती ने लद्दाख और चीन के हवाले से भी अहम गुफ्तगू की, जिस पर भारतीय हुकूमत और मीडिया सीख पा हो गया। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि चीन ने लद्दाख में 1000 मुरब्बा किलोमीटर से ज्यादा अराजी पर कब्जा किया। चीन ने 370 की मनसूखी और भारत की तरफ से की जाने वाली तब्दीलियों पर खुलकर एतराज किया है। वो कभी भी इससे इनकार नहीं कर सकते
کہ جموں و کشمیر بین الاقوامی سطح پر اتنا مشہور کبھی نہیں تھا جیسا کہ اب ہے۔ خیال رہے کہ آرٹیکل 370 کو ہٹانے سے قبل محبوبہ مفتی کو پولیس نے تحویل میں لے لیا تھا۔ محبوبہ مفتی کو 434 دن بعد نظر بندی سے رہا کیا گیا ہے۔ اس کے بعد محبوبہ مفتی نے 370 کی بحالی کے لیے مہم کا آغاز کیا ہے اور اس مہم میں جموں و کشمیر کی تمام سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ آ گئی ہیں، جس کے بعد بھارتی حکومت کے خلاف بڑی بغاوت نے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ مقبوضہ وادی کے حوالے سے یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر یہ بھی دیتے چلیں کہ مودی حکومت نے اظہار آزادی رائے پر ایک اور وار کیا ہے۔ قابض حکومت نے مقبوضہ کشمیر کے مشہور اور سب سے پرانے اخبار کشمیر ٹائمز کا دفتر بغیر کوئی وجہ بتائے سیل کر دیا۔ اخبار کی مالک انورادھا بھاسن نے اس اقدام کو انتقامی کارروائی قرار دیا ہے۔ عالمی تنظیم رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز نے اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ وہ وادی میں صحافت پر کیے گئے اس نئے حملے پر خوفزدہ ہے۔ کشمیر ٹائمز کی مالک انورادھا بھاسن نے کہا کہ سری نگر میں ان کے دفتر کو بغیر کسی قانون کے بند کر دیا گیا ہے اور اس سلسلے میں کوئی تحریری نوٹس نہیں دیا گیا۔ انورادھا بھاسن نے یہ بھی کہا کہ مودی کی زیر قیادت فاشسٹ بھارتی حکومت کے خلاف بولنے اور کشمیر میں میڈیا پر پابندیوں کے خلاف سپریم کورٹ میں جانے پر ان کے خلاف انتقامی کارروائی کی گئی۔ عدالت جانے پر ان کے اخبار کو حکومتی اشتہارات پہلے سے ہی روک دیے گئے تھے۔ ناظرین گرامی، کشمیر میں آزاد میڈیا اور صحافیوں کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا جا رہا ہے اس سے کون واقف نہیں۔ آئے دن میڈیا ہاؤسز اور صحافیوں کے خلاف کیسز درج کیے جا رہے ہیں، رپورٹروں کو حراست میں لیا جاتا ہے، ان کے ساتھ مار پیٹ بھی ہوتی ہے اور تھانے میں طلب کر کے انہیں ڈرایا اور دھمکایا بھی جاتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مواصلاتی بندش کی وجہ سے کئی میڈیا ہاؤسز بند ہو گئے، اشتہارات سے حاصل ہونے والی آمدنی کم ہو گئی، بے روزگاری بڑھی ہے اور کئی صحافتی اداروں نے تنخواہوں میں کٹوتی بھی کر دی۔ گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران اعداد و شمار کے مطابق اب تک 18 صحافی مارے جا چکے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ گزشتہ 14 ماہ کے دوران کئی صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ صحافیوں کو کرفیو پاسز جاری کرنے سے انکار کیا گیا، جس کی وجہ سے وہ کئی اہم واقعات کی کوریج سے محروم رہے۔ 5 اگست 2019 کے بعد اگرچہ مرلہ وار فون اور کم رفتار 2G انٹرنیٹ خدمات بحال کی گئیں، تاہم تیز رفتار 4G انٹرنیٹ سروسز 1 سال گزرنے کے باوجود معطل ہیں۔ صحافیوں کو ہراساں کرنے، انہیں پولیس تھانوں یا پولیس افسران کے سامنے پیش ہو کر اپنی رپورٹس اور خبروں سے متعلق وضاحتیں پیش کرنے کے لیے طلب کیا جاتا رہا۔ صحافیوں پر یہ دباؤ بھی ڈالا جاتا رہا کہ وہ اپنی خبروں کے ذرائع بتائیں، جس سے انکار پر انہیں تشدد کا نشانہ بنانے کی شکایات بھی سامنے آتی رہیں۔ رواں سال اپریل میں پولیس نے 3 کشمیری صحافیوں گوہر گیلانی، پیرزادہ عاشق اور فوٹو جرنلسٹ مسرت زہرا کے خلاف مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کیے۔ رواں برس جون میں بھارتی حکام نے ایک نئی میڈیا پالیسی متعارف کروائی، جس سے انہیں قابل اعتراض خبر شائع کرنے والے صحافی یا صحافتی ادارے کے خلاف کارروائی کا بھی اختیار حاصل ہو گیا۔ بھارتی قوانین کے مطابق اگر حکومت نے کسی اخبار یا میڈیا ہاؤس کو دفتر مہیا کر رکھا ہے تو اس کی منسوخی کا بھی ایک ضابطہ ہے۔ حکومت کو پورا اختیار ہے کہ وہ معاہدے کو منسوخ کر سکتی ہے۔ تاہم مذکورہ بالا معاملے میں ضابطۂ اخلاق کو بالائے طاق رکھ دیا گیا اور بغیر کسی نوٹس یا پھر پیش کی اطلاع کے ہی اسے سیل کر دیا گیا۔ عملے کو دفتر خالی کرنے کا کوئی وقت بھی نہیں دیا گیا اور نہ ہی اب تک اس کی کوئی وجہ بتائی گئی ہے۔ معزز دوستو، زمینی حقائق کے مطابق بھارت جبر و تشدد سے کشمیریوں کو نشانہ بنا رہا ہے اور ان کی نسل کشی کر کے وادی میں ہندو اکثریت بنانے پر تلا ہوا ہے، جس کی اجازت UN چارٹر نہیں دیتا۔ یہ ایک جنگی جرم ہے جس سے بھارت کو فوری طور پر باز آنا چاہیے۔ عالمی برادری بھارت کو لگام دے اور کشمیریوں کی آزادی کا تناسب تبدیل کرنے کی اجازت بھی دی جائے، ورنہ کل کو استصواب ہو بھی گیا تو اس کی ہندو اکثریت کے لوگ بھارت کے حق میں الحاق کا ووٹ دے کر سلامتی کونسل کی قراردادوں کا منہ چڑھائیں گے۔ عالمی ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت کو کشمیر میں نسلی تبدیلی سے روکا جائے، ورنہ اسے عالمی جنگی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے۔ یوں بھارت ہر گزرتے روز کشمیر کے مسئلے پر عالمی تنہائی کا شکار ہو رہا ہے، اور وہ دن دور نہیں جب پاکستان، ترکی اور دیگر اسلامی ممالک کی اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت سے کشمیریوں کے گھروں میں آزادی کا سورج طلوع ہو کے رہے گا۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔